बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के सबक 14 ये आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए की क्लास में खुश आमदीद। बिजली ना होने की वजह से आज रिवीजन नहीं हो सकी, उसके लिए माजरत खा। आइए चंद सवालात लेते हैं। फिस समावात का मायने बताइए। आसमानों में, आसमान के लिए, आसमान में, ज़मीन पर। ABCD। जी जी आसमानों में। आपने दुरुस्त फरमाया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहुंचा दो मेरी तरफ से, अगरचे के एक पारा ही क्यों ना हो, एक सूरा ही क्यों ना हो, एक आयत ही क्यों ना हो, पूरा कुरान ही क्यों ना हो। ABCD। जी एक आयत ही क्यों ना हो। आपने दुरुस्त फरमाया। मालिक नास के मायने बताइए। नास का लफ्ज आया है। लोगों का रब, लोगों का बादशाह, लोगों का खालिक, पैदा करने वाला, लोगों का मालिक। ABCD। लोगों का बादशाह। आपने दुरुस्त सुना। आइए आज के सबक की तरफ चलते हैं। इस सबक में इंशाअल्लाह हम सूरतुल असर और ग्रामर में यद्रिबू, यस्माऊ, यालमू, यामलू, माजा जो है उसको देखेंगे और निकाते तालीम और शौक भी। और आज के इस सबक में इंशाअल्लाह 18 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक में तकरीबन 4500 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इस सबक के अख्ताम तक हम 174 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 36,500 बार आए हैं। आइए सूरतुल असर को लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहाति वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र। ये एक मुख्तसर लेकिन जामे सूरत है। यानी इमाम आजम कहते हैं अगर सिर्फ कुरान की वजह यही वाहिद एक सूरत आ जाती हुई तो हमारे लिए काफ़ी थी। यानी इसके अंदर जो हुक्म और जो दीन की तशरीह है वो इतनी है कि वो इंसान के एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात को जो है कवर करती है। इसमें इंसान को खसारे से बचने यानी उसकी निजात का फार्मूला दिया गया है। इसमें 4 खसूसियात बयान की गई। उनमें से 2 अपनी ज़ात की बेहतरी और नफ्स के तज़किया के लिए हैं, जैसे अकीदा और अमाल सालह, और उनमें से बकिया 2 जो हैं माशरे की इस्लाह से मुताल्लिक है, यानी एक दूसरे को हक बात की नसीहत करना और एक दूसरे को सब्र की नसीहत करना। आइए सूरत को लेते हैं। पहली आयत है वल अस्र, कसम है ज़माने। ये जिन आयात के अंदर एक लफ्ज, 2 लफ्ज, 3 या 3 आते हैं या 4 आते हैं वो बहुत ही अहम होती हैं अपनी मायने के हिसाब से। वल अस्र 2 लफ्ज से मिलकर बना है, वा मैनी और असर ज़माना। अब यहाँ पे अल्लाह ताला कहते हैं ज़माने की कसम है। ये सिर्फ यही नहीं है, और भी कई जगहों पर जो अल्लाह ताला ने कसम से इसी तरह जो है कहा वल्लैल, इसी तरह जो है वल अस्र। तो आइए अल्लाह ताला कसम खा के एक बात कह रहे हैं तो ज़रूर यकीनन कोई बात होगी। ये हमारे यहाँ भी इंसानी रवैया है कि जब हम किसी बात की अहमियत को वाज़ह करना चाहते हैं या शिद्दत का इजहार करना चाहते हैं, हम क्या कहते हैं, कसम है मैंने ये काम नहीं किया, कसम है ये फलां ने किया। तो ये कसम जो है यकीन शिद्दत के लिए आती है। तो अल्लाह ताला को क्या ज़रूरत है कसम खाने की। इसका मतलब कोई अहम वाक़या है, अहम चीज़ है जिसकी तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद है। वाक़ई मैंने कसम और, यानी ये 2 मायने होते हैं वाक़ई और कसम। ये जब शुरू में आयत के आता है तो इसके मायने कसम के होता है। जैसे मैंने कहा वल लैल, वल फज्र, वल अस्र, ये जितनी भी सूरतें हैं ये जो वाव से शुरू हो रही हैं ये कसम के मायने में आता है। तो अल अस्र
زمانے کی قسم. کئی صورتیں شروع ہوتی ہیں جیسا میں نے کہا والفجر واللیل والنجم والسماء والعصر، یہ سب اسی طرح. تو اردو کی مثال بھی ہے عصر حاضر، یعنی یہ لفظ عصر جو ہے ہم اردو میں بھی زمانے کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو آئیے گہرے تصور احساس کے ساتھ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ جو ایک اہم بات بتانا چاہ رہے ہیں ہم اس کے لیے تیار ہوئیں، اور ہمیں اپنا احتساب کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قسم کھا کے جو کہہ رہے ہیں آیا ہم اپنی عملی زندگی میں اس پہ عمل کر بھی رہے ہیں یا نہیں. اگر نہیں ہے تو اس میں جو ہے عمل کرنے اپنی زندگی میں لانے کی ضرورت ہے. تو اس کے اسباق لے لیتے ہیں. زمانے کی قسم اس لیے کھائی ہے کہ آگے جو بات بیان کی جا رہی ہے اس بات پر زمانہ گواہ ہے، یعنی تاریخ گواہ ہے. سب سے سچی تاریخ اور اہم تاریخ خود قرآن ہے، جس میں آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کے مختلف قوموں کی جو ہے وہ تاریخ بیان کی گئی ہے. سورت کا اگلا حصہ ہے ان الانسان لفی، 4 الفاظ. کیا انا کے معنی ہوتے ہیں بے شک، الانسان جب یہ الف لام لگ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے جنس انسان، یعنی تمام انسان. لفی ہیں کس میں؟ خسر، خسارے میں. تو آئیے ان کے الفاظ دیکھتے ہیں. ان اللہ مع صابرین سے ہم یاد کرتے ہیں انا کے معنی بے شک، تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. انا جو ہے بے شک، اور ایک دوسرا لفظ ہوتا ہے ان کے معنی ہوتے ہیں اگر، اسے ہم یاد کرتے ہیں انشاءاللہ سے. الانسان وہ خاص انسان یعنی بنی نوع انسان، یہاں اسے مراد ہے تمام. جیسے ہم کہتے ہیں الحمد تمام تعریفیں، تمام شکر. اسی طرح کہتے ہیں الشیطان تمام شیاطین، الانسان تمام انسان. کیا ہے؟ لفی، البتہ کیا ہے؟ تا معنی البتہ، فی معنی میں، لفی خسر خسارے میں. لا کے معنی البتہ، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا القرآن سے ہم یاد کرتے ہیں، اور البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو. لا کے مختلف استعمالات ہوتے ہیں. یہ جب کسی اسم کے ساتھ مل کے آتا ہے لا یا لی کی شکل میں تو اس کے معنی ہوتے ہیں لیے، جیسے للہ اللہ کے لیے، یا لہو کا ٹیبل ہم نے کیا تھا لہو اس کے لیے. اور جب یہ کسی فعل کے ساتھ آتا ہے لی تو اس کے معنی ہوتے ہیں تاکہ، لیتدبروا تاکہ وہ غور کریں، یا لیتذکر تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. اور جب یہ کسی حرف کے ساتھ مل کر آتا ہے جیسے لقد یعنی تحقیق، البتہ، یا لفی البتہ تحقیق، تو یہ لا یا لی جو ہے اس کے 3 جو ہے معنی آپ یاد رکھیے گا. اسم کے ساتھ آئے تو اس کے معنی ہوتا ہے لیے، فعل کے ساتھ آئے تو اس کے معنی ہوتے ہیں تاکہ، اور حرف کے ساتھ آئے تو البتہ تحقیق کے معنی دیتا ہے. فی خسر، فی یعنی میں، خسر، خسر خسارہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے کہ جی بڑا خسارہ ہے، کاروبار خسارے میں جا رہا ہے، خسارہ گھاٹا. اس سے مراد ایسا گھاٹا ہے جس میں اصل پونجی بھی چل جائے. یعنی ایک آدمی تجارت کرتا ہے، کاروبار کرتا ہے، اگر اسے منافع نہیں ہوتا تو وہ کہتا ہے جی گھاٹا ہو، یعنی نقصان ہو گیا. اور اگر اس کا جو مال تھا وہ بھی ضائع ہو جائے تو کیا ہے؟ یہ گھاٹا ہے. یعنی ایسا گھاٹا جس میں اصل پونجی بھی چلی گئی، نفع تو کیا ملنا تھا. تو لہٰذا یہاں یہ لفظ استعمال کیا قرآن. تو آئیے دیکھتے ہیں والعصر، اس میں 4 بار تاکید کی گئی ہے. وا کے معنی ہوتا ہے قسم، یعنی پہلے تو قسم کھائی اللہ تعالیٰ، پھر انا بے شک، الانسان تمام انسان، یہ بھی تاکید کے معنی میں لفی خسر خسارے میں. 4 بار 4 الفاظ، دیکھیں کتنی اہمیت دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ. پہلے قسم کھائی، پھر کہا کہ بے شک تمام انسان خسارے میں ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں وہ کیا وجہ ہے، کیوں تمام انسان خسارے میں جا رہے ہیں، یا کیا وجہ ہے. قسم، بے شک، البتہ، اور یہ بیان کہ اکثریت خسارے میں ہے.
یہ صورت مجھ جیسے انسان کو جھنجھوڑ دینے کے لیے کافی ہے۔ تاکید پہ تاکید سنتے ہوئے مجھے اپنی بیداری میں اضافہ کرتے جانا چاہیے، اور بے چینی سے میں بھی کہ میں بھی فوری دعا کروں کہ اللہ مجھے خسارے سے بچا۔ قرآن میں دی گئی تاریخ سچی اور سب سے اہم تاریخ ہے۔ اس میں اللہ نے جو ہے بار بار مختلف قوموں کے بارے میں بتایا کہ جس قوم نے اللہ کو اور رسولوں کو نہیں مانا وہ برباد ہو گیا اور آخر میں ہمیشہ کے لیے برباد رہیں گے۔ انسان نقصان میں ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم انسانوں سے دور رہیں جو نقصان نہیں پہنچاتے۔ اب یہاں پہ ایک سوال ہے، الانسان، آیا یہ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، کیا ہے؟ جی سر اسم اسم ہے، الف لام سے آپ نے پہچانا۔ اگر یہ اسم ہے تو اگلا ہمارا سوال ہوتا ہے یہ واحد ہے یا جمع ہے؟ یہ واحد ہے جی۔ یہ واحد ہے کیونکہ ہم اسی پہلے پڑھ چکے ہیں، ناس، ناس جو ہے اس کا جمع ہوتا ہے تو جمع سمائی ہے، تو لہٰذا یہ انسان واحد ہے۔ اور اگلا سوال ہمارا ہوتا ہے اگر یہ واحد ہے تو آیا یہ مذکر ہے یا مؤنث؟ یہ سر مذکر۔ ہاں، یہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب تک کوئی اسم ثابت نہ ہو کہ وہ مؤنث ہے اسے ہم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، وہ مذکر سمجھا جائے۔ لیکن آج ایک نئی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بعض اسم ایسے ہوتے ہیں جو مذکر مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں، تو ایسے اسم کو جو ہے ہم ایسی کیٹیگری میں رکھتے ہیں جو نہ مذکر ہے نہ مؤنث ہے۔ مثال کے طور پر قوم، اب قوم میں مرد عورت سب شامل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح انسان جو ہے وہ اس میں مرد مؤنث کی تخصیص نہیں ہوتی۔ اسی طرح شیطان، اس میں مذکر مؤنث دونوں ہوتے ہیں، یعنی ہر انسان کے ساتھ چونکہ ایک شیطان پیدا ہوتا ہے، اب چونکہ مؤنث ہے تو اس کے ساتھ مؤنث شیطان مذکر کے لیے مذکر۔ تو اس لیے کچھ الفاظ کی کیٹیگری ایسی ہے کہ وہ موقع محل کے مطابق اپنے معنی تبدیل کر سکتے ہیں، یا جامعیت کے حساب سے اس میں مذکر مؤنث دونوں سما جاتے ہیں، تو اس لیے یہ ایک منفرد جو ہے وہ لفظ ہے۔ آئیے تصور، احساس کے ساتھ، دعا کے ساتھ ان کلمات کی جو ہے پریکٹس کیجئے۔ اللہ، اس کا معنی ہوگا کھو گیا، ہلاکت، نقصان، فائدہ، ABCD۔ جی نقصان۔ سورۃ العصر میں کتنی بار تاکید کی گئی ہے کہ انسان خسارے میں؟ 1 3 2 4، ABCD 4 دفعہ۔ 4 بار ہے۔ یعنی اندازہ لگائیں، جب ہم کسی چیز پہ شدت لاتے ہیں تو کیا ایک ہی دفعہ کافی ہوتا ہے؟ قسم ہے اور بس، لیکن اللہ تعالیٰ 4 بار تاکید کر رہے ہیں، 4 بار زور دے رہے ہیں۔ اس کا اردو میں ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا۔ مثلا میں کرنے کی کوشش بھی کروں، اللہ تعالیٰ تاکید کر رہے ہیں ضرور بھی ضرور، یقیناً، چوتھا لفظ مجھے نہیں ملتا کہ اردو میں چوتھا لفظ بھی لا کے اس کے اندر فٹ کر دوں۔ یعنی یہ جو ہم کہتے ہیں لفظی ترجمہ کرنا آپ کو آنا چاہیے، وہ یا عربی کا معنی مفہوم آپ صرف عربی میں ہی سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ دوسری زبان میں ترجمہ کرنے کے لیے الفاظ نہیں ملتے۔ آپ اردو کا جملہ بنائیں جس میں 4 دفعہ جو ہے تاکید آئے، بڑا مشکل ہے اس جملے کو بنانا۔ یعنی یقیناً، بے شک، آگے ہم لاجواب ہوتے ہیں، ہی چوتھا لفظ ہی نہیں لا سکتے، لائیں تو بڑی مشکل سے، بڑا کوئی دماغ والا ہوگا جو بولے۔ تو اس لیے یہ ہے قرآن زندگی میں کیسے لائے؟ عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال کہ پہل کیجئے نیکی میں، ارادے میں، کسی نیک عمل کے اندر، کسی نیک کام کے اندر پہل کیجئے، مسلسل دعا کیجئے کہ اللہ چاروں کام کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، احتساب ہو گزرے ہوئے زمانے کا اور پلان بنائیے مستقبل کا۔ آئیے اگلا حصہ لیتے ہیں سورت کا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، الا سوائے، الذین ان کے جو
आमनु ईमान लाए, व आमिलु सालिहात, व आमिलु और अमल के सालिहात में। यानी पहले तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि तमाम इंसान, और ताकीद के साथ 4 दफा ताकीद लाते, जोर शिद्दत से कि सब यकीन, कोई शक ही नहीं, बेशक यकीनन सब खसारे। अल्लाह ताला के सब खसारे में फिर पीछे रह कौन गया? तो फिर कहते हैं हाँ, इल्लल्लज़ीना, सिवाय उन लोगों के आमनु ईमान लाए व अमलु सालिहात में। हाँ, ये लोग हैं। एक कंडीशन तो ये बना दी कि वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए। इल्ला के मैंने सिवाय, इसकी मिसाल होती है ला इलाहा इल्लल्लाह, उसमें हमने पढ़ा था इल्ला के मैंने सिवा अल्लाह के। अल्लाज़ीना को हम पढ़ के आए हैं, सरात अल्लाज़ीना अनअमता अलैहिम, सरात अल्लाज़ीना, अल्लाज़ीना जमा का सीगा है, अल्लाज़ी इसका वाहिद होता है उनका जो। आमनु ये जमा का सीगा है, ईमान लाए, ईमान मोमिन ये उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। व आमिलू, व और आमिलू ये भी जमा का सीगा है, उन सब ने अमल किया, अमल की जमा आमलू। तो आइए, साले एक लफ्ज होता है, इसका जमा बनाए दो पेश के साथ तो क्या बनता है? सालेहून। और अगर दो जबर दो जेर के साथ हो तो क्या आएगा? सालेहीन। और मुअन्निस क्या होगा? गोलते से सालेहातुन, और जमा सालिहात। यहाँ पे ये जो लफ्ज आया सालिहात आया, ये हाँ हम यहाँ पे अपना वो कर लेते हैं। पहले तो बताएं इसमें फेल है, हर्फ है, क्या है? अस्सालिहात, ये खास लफ्ज जी। इसम है क्योंकि अलिफ लाम आ गया। अब अगर इसम है तो अगला सवाल हम यही दोहराएंगे कि आए ये मुज़क्कर है या मुअन्निस है, या सॉरी वाहिद है या जमा है? हाँ जी, वाहिद है। जी नहीं, ये वाहिद नहीं है। ये वाहिद इसलिए नहीं है क्योंकि अब तो मैं आपको बता चुका हूँ, आपके सामने सारे इसम मैंने रख दिए। मुज़क्कर का क्या होता है? साले और सालेहून, और उसकी दूसरी हद होता है सालेहीन। और मुअन्निस भी आपके सामने रख के मैंने उसकी जमा बना दी, सालिहात, अलिफ ता। इसमें अलिफ ता आ रहा है। अब आप कहेंगे अलिफ कहाँ है? तो ये जो हा के ऊपर खड़ा जबर है, ये अलिफ है। अरबी के लिखने का एक अंदाज ये है कि अलिफ को खड़ी जबर की शक्ल में लिखते हैं, तो इस लफ्ज के आखिर में अलिफ ता आ रहा है। कुरान में आप जगह जगह देखेंगे, कहीं पे अलिफ ता अलहदा से अलिफ नजर आ रहा होता है और ता आखिर में होती है, और कहीं पे जो है उसी की जगह जो है खड़ी जबर करके जो है अलिफ को जाहिर कर देते हैं। तो लिहाजा ये क्या है? हा के बाद असल में अलिफ और ता आ रहा है, जो कि सालिहात है। यानी सालिहात को इस अंदाज में भी लिख सकते हैं। तो ये क्या है? मुअन्निस जमा का सीगा। जमा हुए। चौथा सवाल होता है नकरा या मारफा, तो अलिफ लाम आया, लिहाजा ये मारफा। ये अब आपने पहचानने की कोशिश करनी है, ये असलूब है लिखने का अरबी का, कि ये मुअन्निस का सीगा, ये जो अलिफ ला है, ये खड़ी जबर के साथ भी अलिफ को लिखा जाता है या जाहिर किया जाता है। आइए तसव्वुर एहसास के साथ दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें जो है वो ईमान लाने और उस पर अमल करने की तौफीक दे, और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ लाएं और दूसरों को भी बताएं। ऐ अल्लाह हमें अमल नसीब सालिह कर, यानी हम अमल सालिह करें। नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, कुरान पढ़ना, जिक्र करना, भलाई का हुक्म देना और बुराई से रोकना। और हर अमल में कुछ प्लान बनाइए कि हम ये सब कैसे करेंगे और दूसरों को इसकी तरगीब कीजिए। आइए इस सूरत के हिस्से के जो है असबाक लेते हैं। नुकसान में वो लोग नहीं हैं जो ईमान लाए और नेक काम किए, यानी ये एक्सेप्शन है। सारे इंसान खसारे में, अल्लाह ताला कसम खा के जोर दे के 4 दफा सवाए उन लोगों के जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किया। तो तसव्वुर एहसास और दुआ के साथ इसकी मशक कीजिए। अल्लिम, अस्सालिहात का मायने बताइए। बुरे अमाल, अच्छा अमल, अच्छे अमाल, अच्छा ABCD जी। अच्छे अमाल। दुरुस्त फरमाया आपने।
आमनू का तर्जमा कीजिए, वो ईमान लाया, वो सब ईमान लाते हैं, वो ईमान लाता है, वो सब ईमान लाते हैं, ABCD। वो सब ईमान लाए। सालेहात की जमा बताइए, सालेहात, सालेही, सालेहूना, सलाह, ABCD। सालिहात। सालेहात। निजात के लिए ये करना जरूरी है, इससे जायद जवाब का इंतखाब कीजिए। ईमान, एक दूसरे को हक की वसीयत करना, दावत, एक दूसरे को हक की सब्र करने की तलकीन करना, ABCD। सारे ही ठीक है, सब ठीक। हक को बेहतर तरीके पर पहुंचाने के लिए इससे ज्यादा जवाब का इंतखाब कीजिए। कुरान को समझिए, सीरत को पढ़िए, हदीस को पढ़िए, हालात हजरत पर नजर रखिए, ABCD। चारों मीज दुरुस्त है। वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस्सब्र, ये आखिरी हिस्सा है सूरत मुबारका का। वतवा, और नसीहत की, बिलहक, हक की, वतवासौ, और नसीहत की एक दूसरे को, बिसब्र, सब्र की। आइए इसका जो है वो लेते हैं अल्फाज। वतवासौ, और एक दूसरे को वसीयत की। दरअसल एक लफ्ज होता है अरबी में, इसके मानी होता है पढ़ा। दरअसा, इसके मानी होता है पढ़ाया। और दर्रसा, पढ़ा, दर्रा, और इसी से एक है तदारसा। तदारसा, एक दूसरे को पढ़ाया। ये तदारसा के ही वजन पे तवासौ बना है। तदारसु, उन सब ने एक दूसरे को पढ़ाया, तवासौ, उन सब ने एक दूसरे को वसीयत की। हक, सच कहाँ है? कुरान और सुन्नत में, कुरान में सारी तफसील के अंबिया अलैहिस्सलाम किस तरह तवासौ बिल हक और तवासौ बिल सब्र किया करते। गोया ट्रेनिंग है इस काम की। कुरान ही समझ ना आए तो कैसे जहन में बैठेगा और दूसरों को कैसे बताएंगे। बिस सब्र यानी दो लफ्ज से बना है, बी यानी साथ, या की, सब्र, सब्र के। सब्र के मानी साबित कदमी, मुस्तकी मिजाजी, डटे रहना। हमें किन चीजों पे सब्र करना चाहिए? आइए देखते हैं। सब्र जो है तीन चीजों पे, नेकी पर सब्र करना, गुनाहों से बचने पर सब्र करना, मुश्किलात का सामना करने पर सब्र करना। ऐ अल्लाह, मुझे हक पहुंचाने की तौफीक दे, कुरान व हदीस व सीरत का मुसलसल इल्म हासिल करता रहूं, उल्मा से सीखता हूँ सही तरीके से। यानी इल्म हासिल करने भी एक अहम फरीजा है। इल्म हासिल करने का प्लान बनाइए, और जो है दावत जो है किस माहौल में और कैसे देंगे, इसे देखिए। असबाक लेते हैं। लुत्फान को बचाने वाली चीज़ों में ईमान और अमल साले के अलावा और भी काम है। मसलन दूसरों को सच्ची हक बात बताना और उसकी तबलीग करना, दूसरों को दीन पर अमल करने और मुसीबत और परेशानी के वक्त या आम मुसीबत के वक्त सब्र की नसीहत करना, दूसरों को सच्ची बात बताते रहे। तो हमारे पास हक बताने के लिए बेहतरीन मंसूबा होना चाहिए। क्या आपके पास मंसूबा है? आपके वालिदैन दोस्तों के साथ मिलकर मंसूबा बनाए। यहाँ वाहिद में जमा के सिर हैं। कुरान में हर जगह ईमान वालों को टीम के तौर पर खिताब किया गया है। बड़ा काम हमेशा एक दूसरे के साथ मिलकर करने से होता है। क्या आप भी मिलकर करते हैं? हक बात बताने और सीखने के लिए एक अच्छे साथी को चुन लीजिए जो आपके साथ रहे, सबक याद दिलाए और आपकी हिम्मत अफजाई करे। नेकी पर, मुश्किलात पर सब्र कीजिए और गुनाहों से बचने में जो तकलीफ होती है उस पर भी सब्र कीजिए और दूसरों को भी सब्र करने की बात बताते रहिए। यहाँ पे हम थोड़ा सा ब्रेक लेंगे 5 मिनट का, फिर हम कंटिन्यू।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس صورت مبارکہ میں لفظ وا آیا ہے، او نہیں کہا۔ او کے معنی ہوتا ہے اور، یعنی لفظ وا کے معنی اور او کے یا کے معنی جو ہے ان میں فرق دیکھے کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَآمَنُوا اور ایمان لائے، وَآمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور نیک عمل کیے، وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ اور نصیحت کی ایک دوسرے کو، حق کی، وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ اور نصیحت کی۔ یعنی اور کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی یعنی یہ چاروں چیزیں لازم ہیں، ورنہ یہ بھی ہوتا کہ یا ہوتا یعنی ایمان لے آؤ یا نیک کام کر لو یا ایک دوسرے کو حق کی بات بتا دو یا ایک دوسرے کو جو ہے صبر کی بتا دو۔ تو جس بندے میں یہ چاروں صفات بیک وقت پائی جائیں وہ خسارے سے بچا ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے 3 جگہ واو کا استعمال کیا، جس کا مطلب ہے کہ یہ چاروں چیزیں خسارے سے بچنے کے لیے ضروری ہیں، اور ان چاروں میں سے اگر ایک بھی رہ جائے تو گویا وہ جو ہے اس صورت پہ پورا عمل نہیں کرتا۔ اس لیے امام صاحب کہتے ہیں کہ اگر صرف یہی صورت آتی کہ جی ایمان لے آؤ، نیک عمل کرو، ایک دوسرے کو جو ہے حق اور جو ہے صبر کی تلقین کرو، یہ جو لفظ اس کے اندر ہیں ایمان، عمل اور جو ہے حق اور جو ہے صبر، یہ 4 چیزیں زندگی کا جو ہے محور ہے، زندگی ان کے گرد گھومتی ہے، اور جو ان 4 پہ عمل کر رہا ہے گویا اس کے لیے جو ہے وہ پورا دین جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ تو آئیے تصور، احساس اور دعا کے ساتھ مشق کرتے ہیں۔ اللہ اب ہم پورے تصور اور احساس کے ساتھ مکمل سورت پڑھیں گے، سورۃ العصر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ سورۃ العصر کا خلاصہ یہ ہے، مکمل خسارے سے بچنے کا فارمولہ ہے۔ تو آئیے چند سوالات لیتے ہیں۔ وتواصوا کا معنی بتائیے، اور ان سب نے ایک دوسرے کو سکھایا، ان سب نے وصیت تلقین کی ایک دوسرے کو، اور وہ سب سکھاتے ہیں ایک دوسرے کو، اور ان سب نے ایک دوسرے کی مدد کی، ABCD جی۔ وتواصوا آیا ہے اس لیے اور آئے گا، اور ان سب نے وصیت تلقین کی ایک دوسرے کو۔ اگلا سوال ہے صبر کا معنی ہے، ایک سے زائد جواب کا انتخاب کیجیے۔ نیکی کرنا مشکل ہو تو صبر کرنا، مشکلات پر صبر کرنا، گناہ سے بچنے پر صبر کرنا، تکلیف پر صبر کرنا، ABC جی۔ ہم نے 3 چیزیں پڑھی تھی پیچھے ابھی ٹھیک ہے کہ ان تینوں پہ جو ہے صبر کرنا چاہیے، تو وہ کیا کیا تھا؟ ان میں سے 3 کون سا تھا؟ مشکلات، نیکی اور تکلیف، اور نیکی یا گناہ سے بچنے میں۔ ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ایک سے زائد جواب کا انتخاب کیجیے۔ قرآن و حدیث کو سمجھ پڑھیے، اللہ کی مخلوقات پر غور کیجیے، سیرت کا مطالعہ کیجیے، اپنی پیدائش اور موت کو یاد رکھیے، ABCD جی۔ چاروں ہی ہے، ABC نہیں چاروں ہی تھی۔ قرآن و حدیث کو سمجھ کر پڑھیے، یہ ضروری ہے، اللہ کی مخلوقات پر غور کیجیے، رب العالمین ہے تمام عالموں پہ، سیرت کا مطالعہ کیجیے، کیونکہ جو کچھ آپ نے کہا یا کیا وہ جو ہے قرآن کی تفسیر ہے۔ اپنی پیدائش اور موت کو یاد رکھیے تاکہ آپ جو ہے اللہ تعالیٰ کی Sure. ملاقات چاروں کا سے تصور ہے۔ تو چاروں ہی ہیں۔ تو آئیے اب اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آج کے اس سبق 14 بھی آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے حصہ دوم گرامر میں خوش آمدید۔ آج کے سبق میں ہم فعل مضارع جو ہے ابھی شروع کریں گے، یا ضربو، یا اسمعو، یا علمو اور یا عملو کے جو ہے ٹیبل بنائیں۔
یہ TPI کے ذریعے ہم کرتے ہیں. ایک بار دوہرا لیجئے. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور مل کر کیجیے. مقصد یہ ہے کہ جسم کی تمام حصے اور جو ہے اعضاء کو استعمال کریں تاکہ مختلف طریقے سے دماغ کے اندر چیزیں ذہن نشین ہوں. الفاظ یا کلمے کی 3 قسمیں ہمیں معلوم ہے. اسم کسی کا نام جیسے کتاب، مکہ یا صرف جیسے مسلم مومن. اور پہچان یہ کہ اس کے شروع میں یا تو الف لام آتا ہے یا آخر میں 2 پیش 2 زبر 2 زیر ہوتے ہیں. اور اگر جمع کا صیغہ ہو تو آخر میں واو نون یا نون اور الف تا آتے ہیں. فعل ایسا کلمہ جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے جیسے فتح اور یا اور اس میں زمانہ پایا جائے. اور حرف کیا ہوتا ہے؟ جو نہ اسم ہے نہ فعل، جو بلکہ اسموں اور فعلوں کو ملائے جیسے بی، لی، من، کی، انہا ہم نے پڑھا تھا. فعل یا ورب کیا ہوتا ہے؟ عربی میں اکثر افعال 3 حروف سے بنتے ہیں، یعنی کچھ ایسے بھی ہیں جو 3 سے زیادہ 4 یا 5 لفظ سے بنتے ہیں، حرف سے بنتے ہیں، لیکن اکثر جو ہے وہ 3 سے بنتے ہیں. جیسے فا عین لام سے فعلا بنا، فاتحہ سے فتحہ بنا، نون سواد را سے نصرہ بنا، دواد را با سے دربا. اسے کہتے ہیں مادہ. یہ جو 3 حروف یا 4 حروف یا 5 ہوتے ہیں یہ کیا کہلاتے ہیں؟ روٹ ورڈ مادہ. یہ جو روٹ ورڈ مادہ ہوتا ہے اس کے اپنے کوئی معنی نہیں. اگر صرف یہ لکھو فا عین لام علیحدہ، اس کے کوئی معنی نہیں جب تک اس کے اوپر حرکات زبر زیر پیش نہیں آئی. جب اس پہ 3 حرکات آ جائیں گے کیا بن جائے گا؟ فعلا. اسی طرح فاتحہ کے کوئی معنی نہیں ہے، لیکن جب اس پہ 3 زبر آتے ہیں فاتحہ تب اس کے معنی بنتے ہیں. اسی طرح نون سواد را کے کوئی معنی نہیں ہے، جب ان پہ حرکات آئیں گی ناصارا 3 زبر آگے تب اس کے معنی نکلیں گے. اسی طرح دواد را با کی کوئی معنی نہیں ہے، لیکن ان پر جب حرکات آئیں گی دارابا یعنی 3 زبر آئے تب اس کے معنی بنیں گے کیا ہے. تو فعل کی 3 اقسام ہمیں معلوم ہے. فعل ماضی جو ہو گیا پرفیکٹ ٹینس، فعل مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا جیسے امپرفیکٹ ٹینس، اور فعل امر حکم دینا یا گزارش کرنا امپیریٹو ٹینس. تو آئیے یہ ہم نے ماضی کا ٹیبل بنایا تھا. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. اور مؤنث کے لیے ہم کہتے تھے فعلت اس مؤنث نے کیا. تو ان کی علامت کیا تھی؟ فعلا میں زبر ہوتا ہے آخر میں، فعلو میں واو الف ہوتا ہے، فعلتا میں تا زبر ہوتی ہے، فعلتم میں تا پیش ہوتی ہے، فعلتم میں تم پیش کے ساتھ ہوتا ہے، فعلنا میں نہ ہوتا ہے، اور فعلت میں ساکن تا ہوتا ہے. مضارع کا ٹیبل ہم نے بنایا تھا یفعلو وہ کرتا یا کرے گا، تفعلو آپ کرتے یا کریں گے، افعلو میں کرتا ہوں یا کروں گا، تفعلون آپ سب کرتے ہیں یا کریں گے، نفعلو ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے. اور مؤنث کے لیے ہم نے کیا کیا تھا؟ نفعل تفعل، اس کے لیے بھی تفعلو آئے گا مؤنث کے لیے. اور ان کی علامتیں کیا تھی انہیں دیکھ لیجئے. یفعلو کے لیے یا، یفعلون کے لیے بھی یا، تفعلو کے لیے تا، افعلو کے لیے حمزہ، تفعلون کے لیے تا، اور نفعلو کے لیے نا، اور تفعلو کے لیے پھر تا. تو یہ جو ہے ان کی علامتیں. فرق کیا ہے؟ ماضی کی علامتیں ان کے آخر میں آتی ہیں، مضارع کی علامتیں اس کے شروع میں آتے ہیں. اس کی مثال جو دیتے ہیں جیسے جہاز چلا جاتا، چلا گیا ماضی بن گیا تو اس کا آخری حصہ نظر آ رہا ہوتا ہے جہاز کا دور. تو اسی طرح ماضی کے جتنے افعال ہوں گے وہ تو ہو گئے، ماضی پرفیکٹ گزر گیا، جب گزرے تو اس کی آخری جو ہے شکل جو ہے وہ ہمیں بتائے گی یہ ماضی کی کیا ہے. آیا یہ ایک ہے، وہ ہے، ہم ہے، آپ ہیں، میں ہوں، تم وہ ہم ہے، یا وہ ہے. اور جبکہ مضارع جو ہے یہ اس کی مثال جو دیکھتے ہیں چونکہ یہ آ رہا ہے، زمانہ ہو رہا ہے یا آئے گا ابھی تک آیا نہیں ہے یا ہو رہا ہے، تو جیسے جہاز آ رہا ہوتا ہے تو اس کا سامنے کا حصہ نظر آتا ہے. اسی طرح یہ جو مضارع کے افعال ہوتے ہیں ان کا سامنے کا حصہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ کون ہے. مثلا یفعلو بتاتا ہے کہ یہ وقت ہے، یفعلون یا بتا رہا ہے کہ یہ وہ ہم ہے، تفعلو بتا رہا ہے یہ یا تو سامنے کا تا ہے یا پھر یہ مؤنث ہے. ان دونوں کے لیے ایک ہی صیغہ آتا ہے.
افعلو بتا رہا ہے کہ یہ میں کا صیغہ یا آنا ہے، تفعلون پھر تا بتا رہا ہے کہ یہ جمع سامنے کا ہے، اور نفعلو میں نون بتا رہا ہے کہ یہ جمع کا ہے، تو لہٰذا اس سے ہم جو ہے پہچانتے ہیں کہ یہ ماضی کا صیغہ ہے یا مضارع کا۔ آئیے چند سوالات لیتے ہیں، ترجمہ کیجئے۔ ما فعلتم، آپ سب نے نہیں کیا، ان سب نے نہیں کیا، ہم سب نے نہیں کیا، میں نے نہیں کیا، اے بی سی ڈی۔ جی، ما فعلتم تم کا صیغہ ہے، اے آپ نے درست فرمایا۔ ترجمہ کیجئے، ولا انا عابد، وا میں نہیں اور لا میں نہیں، آنا میں، عابد عابد، اور نہ آپ عبادت کرنے والے اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں، نہ وہ عبادت کرنے والا اور نہ وہ ایک عورت عبادت کرنے والی، اے بی سی ڈی۔ ولا انا آیا اور نہ میں عبادت کرنے والا، بی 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 درست فرمایا۔ ترجمہ کیجئے، وَلَقَدْ خَلَقْتُ، وا میں نہیں اور قد کے معنی ہوتا ہے تحقیق، خلقت میں نے پیدا کیا، اور تحقیق میں نے پیدا کیا، اور تحقیق اس نے پیدا کیا، تحقیق میں نے پیدا کیا، اور تحقیق آپ نے پیدا کیا، اے بی سی ڈی۔ اے جی اے اور تحقیق اے میں نے آئے گا سر، پیدا اور کیا، تحقیق درست فرمایا آپ نے۔ میں نے پیدا آج کا سبق دیکھتے ہیں، یہ ہمارا بنیادی ٹیبل ہے۔ فا علامت ہوتی ہے فتحہ کے باب کی، اس لیے کیا ہوتا ہے فتحہ یفتح، اس کو کھولا، یفتح وہ کھولتا یا کھولے گا، افتح کھول یعنی تو کھول۔ دوسرا باب جو ہے وہ ہے نون کا، نون سے کیا آتا ہے نصرہ ینصرو انصر، ناصرہ اس نے مدد کی، ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، انصر تو مدد کر یا مدد کر۔ تیسرا باب ہے داد، داد جو ہے یہ درابا کو ظاہر کرتا ہے، تو اسے بنے گا درابا اس نے مارا، یدریبو وہ مارتا ہے، ادرب تو مار یا مار۔ چوتھا باب ہے سین، سین سے ہوتا ہے سامع یسمع اسم، سامع اس نے سنا، یسمع وہ سنتا یا سنے گا، اسم تو سن یا سن۔ اب ان بابوں کو علیحدہ علیحدہ رکھنے کی ایک وجہ ہے۔ پہلے باب میں آپ دیکھیں فتح یفتح سارے زبر ہیں اور اوپر ہیں، دوسرے کو دیکھیں نصرہ ینصرو، یہاں یہ جو درمیان میں ہے یہ کیا پیش آ گیا، اس میں زبر تھا، لہٰذا یہ یہاں پہ ایک دوسرے سے فرق ہوتے ہیں۔ دربا یدربو میں دیکھیں یہ درمیان والے پہ زیر آ، یہ جو ہے دیکھیں یہاں بھی زیر نہیں تھا، پیش بھی نہیں تھا، یہاں پیش تھا لیکن زبر اور زیر نہیں ہے، یہاں پہ جو ہے زیر ہے تو زبر اور پیش نہیں، لہٰذا یہ تینوں ایک دوسرے سے مختلف ہو۔ جبکہ سمیہ میں دیکھیں یہاں پہ تینوں پہ فتح میں زبر، نصرہ میں زبر، دربا میں زبر ہے، سمیہ میں زیر ہے، تو یہ یہیں شروع میں ہی فرق ہو۔ اس طرح جتنے یہ افعال آپ کو پڑھائے جائیں گے Q7 میں، ان کو آپ اس سے پہچانیں گے۔ اگر ماضی کے اندر درمیان والے حرف کے نیچے زیر آ رہا ہے تو وہ باب سمیہ ہے، عاملہ عاملہ یہ سب کیا ہے زیر آ رہے ہیں، تو لہٰذا یہ کیا ہے باب سمیہ سے۔ اسی طریقے سے ہے حازینہ، حافظہ، حاسیبہ، یہ سب کیا ہیں باب سمیہ سے۔ یہ آپ کی کتاب میں دیے ہوئے ہیں، آخر میں ایک ٹیبل دیا ہے جس میں 10 جو ہے افعال دیے ہوئے ہیں، باب سمیہ سے آپ کو دیا ہوگا سامیہ، حازینہ، حافظہ، حاسیبہ، عالمہ، عاملہ، اسی طرح وہاں پہ دیا ہوگا خاسرہ، اور جو ہے اس کے ساتھ دیا ہوگا راہیمہ، شاہدہ، یہ سارے جو ہیں ان کے کیا ہے درمیان والے کلمے کے نیچے زیر آتا ہے، جس سے ہم پہچان لیتے ہیں کہ یہ باب سمیہ سے ہے۔ اس کے مقابلے میں باب نصرہ کو پہچاننا ماضی سے ممکن نہیں ہوتا، اسے ہم مضارع سے پہچانتے ہیں، اس میں آئے گا نصرہ ینصر۔ اب نصرہ کے کون کون سے الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں، اس میں آپ کو دیا ہوا ہے نصرہ کا بعد بالغا، بالغا یبلغ، اسی طرح ترکا یترکو، اسی طریقے سے آگے آپ جائیں گے حشرہ دیا ہوا، حشرہ یحشرو، حکمہ یحکمو، خلدہ یخلدو۔ یہ ابھی آپ کو مشکل لگ رہا ہوگا،
لیکن آج آپ اگر کتاب کھول کے وہ صفحے دیکھیں گے تو وہاں یہ سارے دیے ہوئے ہیں. مقصد یہ ہے کہ باب نصرہ میں جو آئے گا اس کے مضارع میں پیش ہے. اسی طرح دربا یدربو والا ہے، دربا یدربو سے حاملہ آتا ہے، ظالمہ آتا ہے، یا اور اس طرح کے اباب آتے ہیں. تو آئیے آگے چلتے ہیں. آج ہم جو ہے یدربو، یسمعو، یعلمو، یعملو جو ہے اس کی پریکٹس کریں گے. پہلے دربا کا ٹیبل لیتے ہیں. ماضی میں آپ کے لیے بنا دیتا ہوں. دربا، دربو، دربتا، دربتو، دربتم، دربنا. اب اس کا مضارع دیکھیے کیسے بنے گا. ٹیبل آپ کے سامنے بنا ہے. یدربو وہ مارتا ہے یا مارے گا. اس کی جمع کے لیے واو نون لگائیں. یدربونا وہ سب مارتے ہیں یا ماریں گے. اگلا حصہ لیتے ہیں ٹیبل کا. تدریبو آپ مارتے ہیں یا ماریں گے. ادریبو میں مارتا ہوں یا ماروں گا. اور آخری حصہ لیجئے. تدریبونا آپ سب مارتے ہیں یا ماریں گے. ندربو ہم سب مارتے ہیں یا ماریں گے. تو ایک بار پھر دوہرا لیتے ہیں پورا ٹیبل. یدربو وہ مارتا ہے، یدربونا وہ سب مارتے ہیں، تدریبو آپ مارتے ہیں، ادریبو میں مارتا ہوں، تدریبونا آپ سب مارتے ہیں، ندریبو ہم سب مارتے ہیں. اب آپ میں سے کوئی ایک بار اسے دہرا دے پھر ہم آگے چلتے ہیں. جی کون دہرانا چاہے گا؟ مضارع کا ٹیبل. چلیے سدرا خوشی آپ یدربو وہ مارتا ہے، یدربونا وہ مارتے ہیں، تدریبو آپ مارتے ہیں، ادریبو میں مارتا ہوں، تدریبونا آپ سب مارتے ہیں، ندریبو ہم مارتے ہیں. جی عبیدہ پلیز آپ بھی جی دہرا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یدربو وہ مارتا ہے، یدربونا وہ مارتے ہیں. سب نے بولنا چاہیے نا سیدھا. یدربو وہ مارتے ہیں، تدریبو آپ مارتے ہیں، ادریبو میں مارتا ہوں، تدریبونا آپ سب مارتے ہیں، ندریبو ہم سب مارتے ہیں، ہم مارتے ہیں. جزاک اللہ خیر. سسٹر اصل لفظ یہی ہے یا تربونا وہ سب مارتے ہیں یا مارتے ہیں، لیکن ہم مختصر کرنے کے لیے ایک تو یہاں پہ جو ہے حال کے معنی لے لیتے ہیں، اور دوسرا یہ ہے اور مختصر کرنے کے لیے وہ مارتے ہیں کا جب لفظ آتا ہے تو بتاتے ہیں کہ اس میں وہ سب شامل ہے. چلیے دونوں طرف بولتے ہیں. وہ مکالمہ دیکھتے ہیں. حل یدربو کیا وہ مارتا ہی مارے گا. ظاہر ہے وہ ہوا کے لیے استعمال ہو رہا ہے تو لہٰذا جواب میں یدربو آ جائے گا. ہم کہہ دیں گے لا یدربو مارنا کوئی اچھا کام نہیں، اس لیے ہم نے کہا نہیں وہ نہیں مارتا یا نہیں مارتا. جمع لے حل یدربونا کیا وہ سب مارتے ہیں یا ماریں گے، تو ہم کیا کہیں گے لا یدربونا وہ سب نہیں مارتے یا نہیں ماریں گے. اور حل تدریبو کیا آپ مارتے ہی ماریں گے. تدریبو کا جواب ادریبو سے ہوتا ہے تو لہذا ہم کہیں گے لا ادریبو نہیں میں نہیں مارتا ہوں. حل تدریبو کیا آپ سب مارتے ہی ماریں گے تو یہ کیا ہوگا لا تدریبو لا ندریبو ہم سب نہیں مارتے. اب اس میں ایک اہم نکتہ تھا وہ بتانا ضروری ہے، وہ یہ کہ جب ہم ماضی میں کسی چیز کی نیگیشن یا نیگیٹو یا جو ہے منفی بناتے تھے تو وہاں ہم کیا کرتے تھے، ہم کہتے تھے ماں درب، ماں درب، ماں دربتا، ماں دربتو، ماں دربنا، وہاں ہم ایسے کہتے تھے. لیکن یہاں مضارع میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ لا کا صیغہ ہے، یہ فرق ہے. یعنی ماں ماضی میں اور لا مضارع میں نہیں کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو چلیے آپ ایک ہو گئی اور آپ کے ساتھ کوئی ایک اور ہو جائے. چلیں آپ زبیدہ آپ ہو جائیں. تبسم آرا آپ سوال کیجئے یہ اور زبیدہ جو ہے جواب دیجئے. جی سر. دہرائیے یہ مکالمہ. حل یدربو لا یدربو، حل یدربونا لا یدربونا، حل تدربو لا ادربو، حل تدربونا لا ندربو. جزاک اللہ خیر. سسٹر یہ مکالمہ کرانے کی ایک وجہ ہوتی ہے جو ہم اکثر بتاتے نہیں ہیں مکالمہ کرتے ہیں. بیسیکلی یہ بتانا مقصد ہوتا ہے. دیکھیں عربی گرامر آپ دو چیزوں کو کرتے ہیں. نمبر ایک وہ جو شروع میں ایک سلائیڈ ہم کرتے ہیں کہ آئیے جو ہے یہ ٹی پی آئی کیا ہے. دوسرا یہ مکالموں سے آپ کو آتا ہے. مکالمہ کیسے، یہ مطلب آپ کو ایک مثال دے دی. آپ کسی کے ساتھ یہ مکالمہ کرتے ہیں،
कोई अपना ताकीद बोलेंगे और आपस में मुकालमत हो। यहाँ पे यदरिबू था, अब यदरिबू को हटा दीजिए, उसकी जगह आप लीजिए कोई और फेल ले लीजिए। मसलन यदरिबू के साथ सामिया, हल यस्मा, हल यस्मा, हल यस्माउना, हल तस्मा, हल तस्माउना। अब इस तरह आपने वो जो मुख्तलिफ अफ़आल पढ़े होते हैं, वो जब आप मुकालमे किसी के साथ करेंगे, फिर आपका जहन खुलेगा कि अच्छा इसके ये मायने है। और आपस में जब दो बंदे मिलकर दोहराते हैं तो दोनों को जो है वो सिखलाई होती है कि अच्छा वो कोई ये बात करेगा तो ये जवाब देगा, वो कोई ये बात करेगा तो ये जवाब देगा। जैसे आपस में हम उर्दू में बोलचाल करते हैं या इंग्लिश में करते हैं, तो वो जो कन्वर्सेशन होती है या जो बात गुफ्तगू होती है, कलाम होता है, उससे आपको सीखो। तो असल मकसद ये है, और इसी वजह से क्लास में कम से कम एक टेबल जो है वो आपस में स्टूडेंट के दौरान कराने का मकसद ये होता है कि उन्हें इसका तर्ज और जो है तरीका आ जाए, बाकी और कोई नहीं है। वरना ये भी हो सकता था मैं सवाल करता, आप जवाब देते। जब मैंने जैसे शुरू में किया, सवाल भी खुद ही किया, जवाब भी दे दिया। तो ये दोनों तरीके जो है दुरुस्त हैं, लेकिन एक दफा टेबल कराने का मकसद होता है कि ये आपने अपनी जिंदगी में प्रैक्टिकली खुद ये करना है, बार बार प्रैक्टिस करनी, खास तौर से जब तक आप QC1 पढ़ रहे हैं या आगे पढ़ रहे हैं, कोर्स के दौरान कोर्स को भी आपने। आइए एक नया लफ्ज लेते हैं, हामिदुन, दो पेश वाला। ये इसकी क्या है, असल हालत है, फाइली हालत है, और इसको कहते हैं डूअर। दूसरी हालत होती है चेंज, तब्दील शुदा। दो जबर जब आ जाते हैं तो ये क्या है, मफूली हालत है, तब्दील शुदा है, तो इसे कहते हैं ऑब्जेक्ट। तो आइए अब ये जो ऑब्जेक्ट वाली हालत है इसको इस्तेमाल करके मुकाबले। हल यदरिबु हामिद या हामिदन, क्या उसने हामिद को मारा, या वो मारता है या मारेगा। तो क्या होगा, ला यदरिबु, यदरिबु हामिद, नहीं उसने हामिद को नहीं मारा या वो हामिद को नहीं मारता है। अब हम इसका जमा का सीगा लेते हैं, हल यदरिबुना हामिद, ला यदरिबु, और अगला ले लें तीसरा, तो क्या होगा, हल तदरिबु हामिद, तो जवाब क्या होगा, ला अदरिबु हामिद। यदरिबु हामिद, हल तदरिबुना हामिद, अब क्या जवाब होगा, तदरिबुना का नदरिबु से होगा, नदरिबु, ला नदरिबु हामिद। अब एक तो ब्रदर अब्दुल रहमान हो गए, उनके साथ एक और कोई हो जाए। जी इमरान, आप दोहराना चाहेंगे? जी, हल यजरिबु हामिद, चलिए आप और मैं मिलके करते हैं, मैं सवाल करता हूँ, आप जवाब दीजिए अब्दुल रहमान। हल यदरिबु हामिदन, ला यजरिबु हामिदन, हल यदरिबुना हामिदन, ला यजरिबुना हामिदन, हल तदरिबु हामिदन, ला अजरिबु हामिदन, हल तदरिबुना हामिदन। ला नजरिबु हामिदन। जज़ाकल्लाह खैर ब्रदर। ये सवाल लेते हैं, तर्जुमा कीजिए। वयदरिबु, और वो मारता है और वो मारेगा, और उसने मारा और आप मारते हैं, ABCD। वयदरिबु, या वो मारता है, ऐसा वो है। और वो ए और बी दोनों, ए और बी दोनों आ जाएंगे। हाँ यस, सही। ये जो मुतारे होते हैं इसमें दोनों तर्जमे होते हैं, लेकिन जब हम आपको टेबल करवा रहे होते हैं वहाँ लिखा हुआ एक इसलिए आता है ताकि वो लंबा ना हो जाए और कंफ्यूज हो। लेकिन पढ़ाने वाला जो है आपको ऊपर वहाँ पढ़ाता है, इसके दो मायने, यदरिबु वो मारता है या मारेगा। आइए फिर इसको हम चार्ट को आपको एक दफा और देख लेते हैं। फतहा यफतहु, इफ नसरा यंसुरु, उनसुर, उनसुर, समिआ यसमु, इस्म। इसमें खास बात आपने नोट करनी है कि ये जो आखिर में आ रहे हैं अमर, इनमें सब में हमजा के नीचे ज़मीर आएगा, सवाए ये बाब नसरा के जिसमें जो है हमजा के ऊपर पेश है। अमर के अंदर यही एक QC1 में यही एक है, ये चार अबवाब है, इन चारों में तीन के साथ जो है हमजा देर के साथ आता है और नसरा बाब में हमजा पेश है। तो आइए अब अगला लेते हैं सामिया।
माजी का था सामिया, उसने सुना, सामेऊ सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतु आप सबने सुना, समेना हम सब ने। इसका मुदारे देखिए कैसे बनता है। यस्माऊ वो सुनता है या सुनेगा, यस्माऊ ना वो सब सुनते हैं या सुनेंगे, तस्माऊ आप सुनते हैं या सुनेंगे, अस्माऊ मैं सुनता हूँ या सुनूंगा, तस्माऊ आप सब सुनते हैं या सुनेंगे, नस्माऊ हम सब सुनते हैं। एक बार फिर जिसे दोहरा लेते हैं। यस्माऊ वो सुनता है, यस्माऊ ना वो सुनते हैं, तस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊ ना आप सुनते हैं, नस्माऊ हम सुनते हैं। कौन दोहराना चाहेगा? जी मैं दोहराऊं सर? दोहरा दीजिए, जुबैदा आप दोहरा दीजिए। जी, यस्माऊ वो सुनता है या सुनेगा, यस्माऊना वो सब सुनते हैं या सुनेंगे, तस्माऊ आप सुनते हैं या सुनेंगे, अस्माऊ मैं सुनता हूँ या सुनूंगा, तस्माऊना आप सब सुनते हैं या सुनेंगे, नस्माऊ हम सुनते हैं हम सब सुनते हैं या सुनेंगे। जज़ाकल्लाह खैरा। यस सिस्टर तबस्सुम आप दोहराना चाहेंगी तो दोहरा दीजिए। यस्मा वो सुनता है, यस्माऊना वो सुनते हैं, अस्माऊ आप सुनते हैं, अस्माऊ मैं सुनता हूँ, तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माऊ नस्माऊ हम सब सुनते हैं। जज़ाकल्लाह खैरा। आइए अब जो है माजा क्या जो है ये हम फेल के साथ है। माजा यस्मा वो क्या सुनता है, तो इसका जवाब यस्मा ही होगा। माजा क्या होगा? यस्माउल कुरान, यस्माउल कुरान। अब अगला देखिए, माजा यस्माउना वो सब क्या सुनते हैं, तो यस्माउना का जवाब यस्माउना होगा, तो यह हम कहेंगे यस्माउनल कुराना वो सब कुरान सुनते हैं। अगला है माजा तस्माउन आप क्या सुनते हैं, तो तस्माउ का जवाब अस्माउ से होगा, हम क्या कहेंगे अस्माउल कुराना मैं कुरान सुनता हूं। माजा तस्माउन आप सब क्या सुनते हैं, तो उसका जवाब होगा नस्माउल कुराना हम। तो आइए सवाल जवाब देते हैं। ला यस्माउन की मायने बताइए। वो सब नहीं सुनते हैं, उन सब ने नहीं सुना, वो सब सुनते हैं, वो सब नहीं सुनेंगे। ठीक, ला यस्माउन ला के मायने नहीं, यस्माउन वो सब, तो लिहाजा क्या होगा, वो सब नहीं सुनते या वो सब नहीं सुने। माजा यस्माउन जवाब दीजिए। यस्माउन काना, यस्माउल कुराना, तस्माउन सामिअल कुराना, ABCD। यस यस्माउ आए, यस्माउ का जवाब यस्माउ से होगा। यस्माउल कुरान। यस। आइए अगला टेबल लेते हैं। आलिमा आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिम तुम मैंने जाना, अलिम तुम आप सबने जाना, अलिमना आप सब। इसका मुतारे का टेबल देखिए। यालमू वो जानता है, यालमूना वो सब जानते हैं या जानेंगे, तालमू आप जानते हैं या जानेंगे, तालमू मैं जानता हूँ या जानूंगा, तालमूना आप सब जानते हैं या जानेंगे, नालमू हम सब जानते हैं। एक बार फिर देख लीजिए। यालमू वो जानता है, यालमूना वो सब जानते हैं, तालमू आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमूना आप सब जानते हैं, नालमू हम सब जानते हैं। ये आप में से कौन दोहराएगा? यस बेदा प्लीज आप दोहरा दीजिए। यालमू वो जानता है, यालमूना वो सब जानते हैं, तालमू आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमूना आप सब जानते हैं, नालमू हम सब जानते हैं। जी तबस्सुम आप भी दोहरा दीजिए। यालमू वो जानता है, यालमून वो सब जानते हैं, तालमून आप जानते हैं, आलमू मैं जानता हूँ, तालमून आप सब जानते हैं, नालमू हम सब जानते हैं। व तालमूना का मायने होगा आप सब ने जाना, आप सब जानते हैं, और आप सब जानेंगे, और आप सब जानते हैं। ABCD। जी तालमूना, तालम सी मैंने और तालमूना आप, तो आप अच्छा, सब जानेंगे या आप सब जानते हैं। अफला यालमूना तो क्या वो नहीं जानते, तो क्या वो सब नहीं जानेंगे, वो नहीं जानते, तो क्या तुम नहीं जानते। ABCD। अफला आपके मैंने क्या, फला ये लिख के आता है, तो क्या यालमूना A और B, A and B सर। आपने दुरुस्त फरमाया।
हल तालमुल कुराना, नाम आलमुल कुराना, नाम आमिल कुराना, नाम नालमुल कुराना, नाम यालमुल कुराना, ABCD। ए आएगा सर, ए आलमु आलम। आलमों से बदलता है, तो लिहाजा जो भी आलम वाला है वो सही है। क्या आप सब जानते हैं? अभी बनाइए, हल तालमु, हल यालमुना, हल अलिमतुम, हल तालमुना, ABCD। क्या आप सब जानते हैं? सामने करिएगा जमा। तो जमा का सीगा ता से आएगा, तालमुना, तो आखिरी वाला जो दुरुस्त है। आइए आप नीचे भी लिखा लेते हैं। आमिला, उसने अमल किया, आमिलू, उन सब ने अमल किया, आमिलता, आपने अमल किया, आमिलतु, मैंने अमल किया, आमिलतुम, आप सबने अमल किया, आमिलना, हम सब। इसका मुदारे का भी देखिए कैसे बनता है। यामलू, वो अमल करता है या करेगा, यामलूना, वो सब अमल करते हैं या करेंगे, तामलू, आप अमल करते हैं या करेंगे, आमलू, मैं अमल करता हूँ या करूँगा, तामलूना, आप सब अमल करते हैं या करेंगे, नामलू, हम सब अमल करते हैं। एक बार दूसरे देते हैं, यामलू, वो अमल करता है या अमल करता है, यामलूना, वो सब अमल करते हैं, तामलू, आप अमल करते हैं, आमलू, मैं अमल करता हूँ, तामलूना, आप सब अमल करते हैं, नामलू, हम सब। अब आप इसको एक बार दोहरा दें जी मैं दोहरा ब्रदर, देता हूँ सर। आप दोहरा दीजिए। जी, यामलू, वो अमल करता है, यामलूना, वो सब अमल करते हैं, तामलू, आप सब अमल, आप अमल करते हैं, आमलू, मैं अमल करता हूँ, तामलूना, आप सब अमल करते हैं, नामलू, हम सब अमल करते हैं। ये सिस्टर जुबैदा, आप भी दोहरा दीजिए। जी, यामलू, वो अमल करता है, यामलूना, वो सब अमल करते हैं, तामलू, आप अमल करते हैं, आमलू, मैं अमल करता हूँ, तामलूना, आप सब अमल करते हैं, नामलू, हम सब अमल करते हैं। हाँ जी, तबस्सुम आ रहा, सिस्टर आप भी दोहरा लीजिए। यामलू, वो अमल करता है, यामलू ना, वो सब अमल करते हैं, आमलू, आप अमल करते हैं, आमलू, मैं अमल करता हूँ, आमलू ना, आप सब अमल करते हैं, ना मालू, हम सब अमल करते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। आइए चलते हैं, ये हमने दोहरा लिया था। अब इसके सवाल लेते हैं। हल तामलू सालिह, तो इसका क्या जवाब होगा? नाम आमलू साल, तामलू का आमलू से जवाब दें। हल तामलूना खैरन, नाम आमिलना खैरन, नाम नामलू खैरन, नाम तामलूना खैरन, नहीं यामलूना। तामलूना आया तो नामलू से होगा, तो नामलू वाला बी हो सिर्फ एक ही है, बी आ मतलब जाएगा, वो। बी आ जाएगा। आइए, ये हमने अब तक पढ़े थे, इनको एक नजर देख लीजिए। क्या होता है? यदरिबू, यदरिबूना, यस्मऊ, यस्मऊना, यालमू, यामलूना, यामलू, यामलू। और इसका दूसरा हिस्सा मुकालमे का हमने देखा था कैसे होता है। तदरिबू, अदरिबू, तस्मऊ, अस्मऊ, तालमू, आलमू, तामलू, आमलू। और जमा के सीधे इसके कैसे थे वो भी देखिए। तदरिबूना, नदरिबू, तस्मऊना, नस्मऊ, तालमूना, नामलू, तामलूना, नामलू। तो आइए आज के नुक्ता तालीम की तरफ। 7वां वर्ग होमवर्क क्या होता है? इन सूत्रों को पढ़िए जिनको आप समझते हैं। यानी हम आम तौर पे क्या करते हैं नमाज में, मुख्तसिर जो 2-4 सूरतें हमें याद होती हैं, जैसे इन्ना अतैना कल कौसर है या कुल हुवल्लाह है या और 2-4 है, सिर्फ उन्हीं को दोहराना। तो आपने क्या करना है, आहिस्ता आहिस्ता कुछ और सूरतों को भी याद करना है और कोशिश करनी है कि नमाज में जो है उनको बदल बदल कर जो है वो करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा आपको याद है। इसके कई फायदे हैं। आपको तिलावत से खुशी होगी, नमाज में आपकी तवज्जो ज्यादा होगी, ज्यादा अजर होगा और अल्फाज के मायने का फायदा होगा। जैसे मसलन इस कोर्स में अब हमने आपको 6 सूरतें जो है वो सिखाई। सूरत फतह जो है वो तो हर आयत में वो तो लाजमी है, उसको अलहदा कर दें तो पीछे 7 सूरतें हैं जिसमें चारों कुल यानी सूरत इखलास, सूरत काफिरून, सूरत फल्क और सूरत नास। इसके अलावा 2 सूरतें जो आपने पढ़ी है, ये पढ़ेंगे, सूरत असर है और सूरत जो है फतह, वो जो है उसे कहते हैं इज़ा नसर, सूरत नसर जो है वो पढ़ेंगे यहाँ। तो ये 6 आपको यहाँ, आप कम से कम इन 6 को तो पक्का कर लें और जो है हर नमाज में इनको बदल बदल करें, इससे आपका हाफिज़ा पक्का होगा। अल्हम्दुलिल्लाह आज के सबक के तक हमने 174 अल्फाज सीखे जो कुरान में 36,500 बार से ज्यादा है। तो 7 होमवर्क आपने नहीं भूलने, 2 तिलावत से, 5 मिनट जो है मसहफ से, 5 हाफिज़े से, 2 पढ़ने के किताब से और बुक
आखिर रूप से इस कोर्स का लफ्ज़ी तर्जुमा सुनना, अपने साथी से कोर्स की बातें करना और मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना। याद रखिए आप मुस्लिम हैं, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है, इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। रब्बी ज़िदनी इल्मा का विर्द रखिए और दुआ कीजिए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान सीखने में हमारी मदद फरमाए। टीचर बनने की नीयत से बैठिए, अल्लाह से दुआ है वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा